अजीज़ दोस्तों, बहुत सारे बहन भाई जादू की परेशानी, जादू की मुश्किलात में मुब्तला रहते हैं और वो आसान और जल्द असर करने वाले वज़ाइफ की तलाश में रहते हैं। तो अजीज़ दोस्तों, आज की खसूसी वीडियो हम आपको एक आसान सा अमल बताएंगे। ये अमल आप करके देखें, 3 बार ये अमल आप करके देखें, इंशाअल्लाह बाहुक्म खुदा आपका जादू 90% तक मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगा। बहुत सारे बहन भाइयों के भी ये सवालात आते हैं कि लोग जादू करते क्यों हैं, क्योंकि सबको पता है कि जादू एक शिरकिया अमल है। इसको करने वाला, करवाने वाला, सीखने वाला, सिखाने वाला शिर्क करता है और शिर्क कुफर है और काफर का ठिकाना जहन्नुम है। लेकिन उसके बावजूद भी लोग जादू करना या करवाते क्यों हैं? तो अजीज़ दोस्तों, उसकी सबसे बड़ी वजह हसद है। याद रखें, हसद एक जहर है जो इंसान खुद पीता है और इस चीज़ की तवक्को करता है कि अगला उससे मर जाए। इमाम जाफ़र सादिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो का फरमान है कि हसद की हालत ये होती है कि वह जिस इंसान से हसद करता है उसको नुकसान पहुंचाने से पहले अपने आप को वो नुकसान खुद पहुंचाता है। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हसद से बचो, क्योंकि हसद नेकियों को इस तरह खा जाता है जिस तरह आग लकड़ी या खुश्क घास को। और एक और जगह पे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसी मोमिन के दिल में ईमान और हसद इकट्ठे जमा नहीं हो सकते। यानी या तो उसके दिल में ईमान होगा या किसी के लिए उसके दिल में हसद होगा। याद रखें, अल्लाह पाक ने अगर किसी इंसान को कोई खुशी, कोई नेमत, कोई अच्छी चीज़ दी है तो वो आपसे छीन कर नहीं दी। उसका वो अपना नसीब था, उसकी अपनी मेहनत थी। और जो अल्लाह पाक ने आपको दे दिया वो अगला इंसान आपसे छीन नहीं सकता। लेकिन उसके बावजूद भी लोग हसद करते हैं। अरे उसके पास कितनी बड़ी गाड़ी है, अरे वो कितना खुश रहता है, अरे उसके घर में तो कोई बीमारी नहीं, अरे वो तो इतना बड़ा घर बना रहा है, इतना बड़ा कारोबार चला रहा है, वो तो अपनी बीवी के साथ फलां घूमने गया, वो तो फलां फलां काम कर रहा है, उसकी बीवी देखो कितनी अच्छी, उसके बच्चे देखो कितने अच्छे, वो तो यहाँ यहाँ जाके खाते हैं, यहाँ यहाँ जाके शॉपिंग करते हैं। तो अजीज़ दोस्तों, इन्हीं चीज़ों की वजह से, इन्हीं हसद की वजह से इंसान अगले इंसान पर जादू करवाना या जादू के ज़रिए जिन्नात भेज के उसको तंग करवाना शुरू करता है। अब अगर किसी इंसान के ऊपर जादू मौजूद हो तो उसकी क्या निशानियाँ, क्या अलामात हैं, तो इसके ऊपर मुकम्मल वीडियो हम पहले ही बना चुके हैं। अगर आप ये सिम्टम्स या निशानियाँ जानना चाहते हैं तो अभी आई बटन के ऊपर उस वीडियो का लिंक नज़र आपको आ जाएगा। उस लिंक पे क्लिक करें और वो वीडियो देख लें, वरना इस वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। आप डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करें और वो वीडियो देख सकते हैं। अब किसी इंसान के ऊपर जादू, जिन्नात का असर मौजूद है और वो असर ख़त्म होने का नाम नहीं ले रहा। आप तरह तरह के वज़ाइफ भी कर रहे हैं, अमल भी कर रहे हैं, लेकिन आपको शिफा नज़र नहीं आ रही। तो हम आपको एक आसान सा गुस्ल का अमल बताते हैं। ये अमल आप करके देखें, इंशाल्लाह बाहुक्म खुदा आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा ज़रूर होगा। अजीज़ दोस्तों, ये अमल आपने जुमेरात को असर से मगरिब के दरमियान में ही करना है कि आपने 7 बेरी के पत्ते या 21 या 28 या 35 साथ साथ करके जितने मर्जी बेरी के पत्ते आप ले सकें, आपने बेरी के पत्ते ले लेने हैं। उन्हें अच्छी तरह से वॉश कर लें और कोशिश करें कि वो बेरी के पत्ते बिल्कुल फ्रेश हों। अगर आपको फ्रेश पत्ते नहीं मिल रहे तो ऑनलाइन भी बेरी के पत्ते मिलते हैं या उनका पाउडर भी मिलता है, तो आप वो भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपके पास ताज़ा बेरी के पत्ते मौजूद हैं तो कोशिश करें कि उन बेरी के पत्तों के ऊपर कोई चोट, कोई ज़ख्म ना हो। उन बेरी के पत्तों को अच्छी तरह से वॉश करें और नहाने वाले पानी के अंदर उन पत्तों को शामिल कर लें। याद रखें, पानी बहुत ज़्यादा गर्म ना हो, नीम गर्म पानी के अंदर आप ये पत्ते ऐड कर लें और ऐड करने के बाद उस पानी से आप गुस्ल कर लें। और हर जुमेरात को आपने मगरिब से लेके इशा के दरमियान हर कमरे के अंदर, अपने घर के हर कमरे के अंदर एक मरतबा अजान देनी है। ये अमल आपने लगातार 3 जुमेरात लगातार करना है। यानी कि एक जुमेरात को किया, अगली जुमेरात को किया, उससे अगली जुमेरात को भी करना है। 3 जुमेरात को ये आप अमल करें। वैसे तो पहले ही जुमेरात को आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा नज़र आएगा, बेशक आप बिल्कुल ठीक क्यों ना हो जाएं, लेकिन फिर भी आप ये अमल 3 जुमेरात तक ज़रूर करें। अगर आपको बेरी के पत्ते भी नहीं मिल रहे
تازہ بھی نہیں، خشک بھی نہیں، یا آن لائن بھی نہیں مل رہے، تو آپ 5 وقت نمازی جو انسان آپ کے گھر میں یا کہیں بھی آگے پیچھے کوئی انسان موجود ہو جو 5 وقت کا نمازی ہو، اس انسان کا غسل کا پانی یا وضو کا پانی جمع کر لیں۔ وہ پانی اپنے اوپر بہا دیں، یعنی کہ اپنے جسم کے اوپر وہ پانی بہا دیں۔ زیادہ تر لوگ وہ پانی اپنے پشت کے اوپر یعنی کمر کے حصے پر بہاتے ہیں، تو آپ بھی وہ پانی اپنے کمر کے حصے پہ بہا دیں۔ انشاءاللہ بحکم خدا آپ کو بہت زیادہ فائدہ ضرور ہوگا۔ عزیز دوستو، آپ یہ عمل کر کے دیکھیں، ان دونوں میں سے کوئی بھی عمل آپ کر کے دیکھیں، انشاءاللہ بحکم خدا آپ کا جادو پہلے ہی غسل میں 90% تک ٹوٹ جائے گا۔ مولانا عبدالسلام کا واقعہ جو اکثر ہم پیش کرتے ہیں، ان کا کہنا ہے کہ ایک عورت کے اوپر بہت ہی شدید قسم کے جنات کا اثر موجود تھا۔ جب ہم نے اس کے جنات کا علاج کیا اور ان جنات سے ہم نے اس عورت کے اندر آنے کی وجہ پوچھی، تو ان تمام جنات نے ایک ہی جواب دیا کہ ہم فلاں جادوگر کے ساتھ جادو میں مدد دیتے تھے اور ہم ایک انسان کے اوپر جادو کر رہے تھے، اور ہمارا یہ مطالبہ تھا کہ جب یہ انسان مرے گا تو اس کا جسم ہمارا ہوگا۔ تو جب وہ انسان مر گیا تو اس عورت نے ان کے گھر والوں کو مشورہ دیا کہ اس انسان کو بیری کے پتوں سے غسل دے دو۔ تو جب اس کو بیری کے پتوں سے غسل دیا گیا تو اس کا جسم ہمارے لیے بہت بھاری ہو گیا اور ہم اس کا جسم نہیں کھا پائے۔ بس اس کا بدلہ لینے کے لیے ہم اس عورت کے پیچھے پڑ گئے، اور اگر آپ اس عورت کا علاج نہ کرتے تو ہم اس عورت کا جسم کھا لیتے۔ تو عزیز دوستو، یاد رکھیں بیری میں میرے رب نے بہت زیادہ شفا رکھی ہے، اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مرنے کے بعد تمام مسلمانوں کو مرنے کے بعد بیری کے پانی سے غسل دینے کا حکم دیا۔ عزیز دوستو، اس ویڈیو کو جہاں تک ہو سکے ضرور شیئر کریں، کیونکہ آپ کی وجہ سے اگر کسی کی کوئی پریشانی، کوئی مصیبت، کوئی بیماری دور ہوگی تو اس کا ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے اور کشمیر کے بھائیوں پہ خصوصی رحم عطا فرمائے اور ان کو آزادی کی نعمت عطا فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔ اے مالک و مولا، کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے توسل کے ساتھ اے مالک ہمارے اٹھے ہوئے ان گندے ہاتھوں کی طرف نہ دیکھ، مالک اپنا رحم اور اپنا کرم فرما، مقبوضہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے اللہ، اس حال کے اندر جب کہ ان پر ظلم و ستم ہو رہے ہیں، اس قدر ان پر مصائب اور علام ہیں، اے مالک و مولا، اس ماہ مقدس کی مقدس گھڑیوں کا صدقہ اے اللہ کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، جو ان پر مصائب اور علام بارش کی طرح برس رہے ہیں، اے مالک تو اپنا خاص فضل اور اپنا کرم فرما، ان کی اس آزمائش کو، اس امتحان کے اندر ان کو کامیاب فرما، ان کی اس آزمائش کو دور فرما۔ اے مالک و مولا، اپنا کرم فرما، ان کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ہم گناہگار سیاہکار جو بھی ہیں تیرے محبوب کی امتی ہیں، تجھے تیرے نبی علیہ السلام کا، اس کی محبوبیت کا واسطہ دے کر تجھ سے دعا مانگتے ہیں۔ اے مالک، کشمیر کے مسلمانوں کو آزادی کی نعمت سے مالا مال فرما۔ اے مالک، ملک پاکستان کو استحکام عطا فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں کی خیر فرما، ملک پاکستان کی سرحدوں پر پہرا دینے والے نوجوانوں کو الہ العالمین ہمت اور حوصلہ عطا فرما۔ ملک پاکستان اور دنیا کے اندر اسلامی مملکت کے جتنے بھی حکمران ہیں، اے مالک ان کو شرم و حیا عطا فرما۔ اے مالک، ان کو کفار کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات کرنے کا حوصلہ اور ہمت عطا فرما۔ اے مالک و مولا، اسلامی ملکوں کو اکٹھے ہو کر اے مالک و مولا کشمیر کی سلامتی کے لیے، حق خودارادیت کے لیے آواز اٹھانے کی توفیق عطا فرما۔ اللہم ربنا تقبل منا انکا انت السمیع العلیم وتب علینا یا مولانا انکا انت التواب الرحیم۔